अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मजबूत बनो लेकिन बदतमीज नहीं, मेहरबान बनो लेकिन कमजोर नहीं, जुर्रातमंद बनो लेकिन बदमाश नहीं, फख्र करो लेकिन तकब्बुर नहीं। आज का अखबार कल की रद्दी है, ये बात अपने हुस्न को समझा देना। जिंदगी के चार बेहतरीन उस्ताद, खाली जेब, टूटा हुआ दिल, लोगों की बेरुखियां, नाकामियां। करबला का बड़ा सबक, मर्दों ने हक और सब्र नहीं छोड़ा, ख्वातीन ने हया और पर्दा नहीं छोड़ा। न जाने मैं बुरा हूँ या मेरा नसीब, मेरा हर वह शख्स दिल दुखाता है जिस पर मुझे बहुत नाज होता है। सजदों से ताल्लुक बनाओ, दुनियादारी में फक्त गुनाहों की लज्जत है। दुनिया का हर शख्स दर्द का तजुर्बा करता है, लेकिन इंसान फिर भी दूसरों के दर्द को नहीं समझता। अल्लाह से मांगो, फिर मांगो, मांगते रहो, वह देगा, वह ही देगा, क्योंकि वह ही दे सकता है। खामोशी से की गई दुआ और मोहब्बत दोनों बहुत ताकत रखती है। जब हम किसी को अपनी जिंदगी का चांद बनाते हैं, तो वह हमें तारे जरूर दिखाता है। पानी समुंदर में हो या आंखों में, गहराई और राज दोनों में होते हैं। बदला लेने वालों से नहीं बल्कि सह जाने वालों से डरो, उनका मामला रब की हुजूर पहुंचा दिया जाता है। अल्लाह के हर फैसले पर मुतमईन रहें, क्योंकि अल्लाह वह नहीं देता जो आपको अच्छा लगता है, बल्कि अल्लाह वह देता है जो आपके लिए अच्छा होता है। जीने वालों की कद्र करें, मरने वाला अपनी तारीफ नहीं सुन सकता। ये उम्मत इंटरनेट पर फिदा हो गई, फजर व इशा सब कज़ा हो गई। कभी कभी आप बिना कुछ गलत किए भी बुरे बन जाते हैं, क्योंकि जैसा लोग चाहते थे आप वैसा नहीं करते। छोड़ दे उन लोगों को जिन्हें आपकी जरूरत है मगर कद्र नहीं। रिश्ते एक दूसरे का ख्याल रखने के लिए होते हैं, एक दूसरे का इस्तेमाल करने के लिए नहीं। मुझे लोगों ने बहुत गिराने की कोशिश की, लेकिन सच तो ये है मेरा अल्लाह बहुत बड़ा है, वह मुझे गिनने नहीं देता। किसी को दिया गया एक आंसू उम्र भर की इबादतों पर पानी फेर सकता है। ये जिंदगी एक तमाशा है और ये दुनिया तमाशाई। उन्हें खुश करने लगोगे तो तमाशाई बनकर रह जाओगे। ऐसा जमाना आ गया है, पता ही नहीं चलता अजीज कौन है, यजीद कौन है। रूह की खूबसूरती ये है कि आप खुद मुस्कुराते रहें, और इखलाक की खूबसूरती ये है कि दूसरे आपकी वजह से मुस्कुराते रहें। अगर कोई अपना हो तो आईने जैसा हो, जो हंसे भी तो साथ और रोए भी साथ। ख्वाहिश रेशम के कीड़े की तरह काम करती है, इंसान ख्वाहिशात के रेशम को बुनता बुनता खुद उसी खोल में दम घुटने से मर जाता है। तकलीफ बहुत होती है, मगर क्या आपने सूरह यूसुफ से नहीं सीखा कि अल्लाह आपको उन लोगों के सामने दोबारा इज्जत से खड़ा करेगा जिन्होंने आपको तोड़ा था। इसलिए आपको इंतकाम लेने की नहीं बल्कि ईमान की जरूरत है। तुम्हें क्या लगता है हर आह खाली जाएगी? ना ना ना, इनमें से कोई तुम्हारी दुनिया हिलाएगी। इमाम हुसैन ने फरमाया, मुझे जन्नत से ज्यादा नमाज अजीज है। कब्र की पहली रात सख्त तरीन रात होगी, या अल्लाह हमें अजाब कब्र से बचा, आमीन। दुनिया में इससे बढ़कर कोई अवार्ड नहीं हो सकता कि लोग आपके तरबियत की वजह से आपके वालिदैन को इज्जत और आपको दुआएं दें। खुद कमाने निकली तो समझ आया, बाप ने बाप का किरदार कैसे निभाया। अब ये मायूसी कैसी, वह तो जानता है तुम्हारे इंतजार को, तुम्हारे सब्र को और तुम्हारी इस बेबसी को भी। तभी तो तुम्हें चुना गया है इस आजमाइश के लिए, और बेशक वह करीब है तुम्हारे। इंसान को अपने बेबस होने का एहसास तब होता है जब वह किसी को देखने, सुनने और बात करने के लिए तरस जाता है।
دوستی اور تعلقات میں رابطے کم زیادہ ہوتے رہتے ہیں۔ یہ اہم نہیں ہوتا کہ ہر وقت کا ساتھ میسر ہو، اہم یہ ہے کہ جو مقام انسان نے کسی کو ایک بار دیا ہو اس کو برقرار رکھے۔ مصر کی اس عورت سے غلطی ہوئی تھی، ایک جرم سرزد ہوا تھا مگر اللہ نے اس کا پردہ رکھ لیا، اس کا فعل تو بتایا مگر نام نہیں، اور جس چیز کا پردہ اللہ رکھے وہ کھل نہیں سکتا مگر ہم نے یوسف اور زلیخا کے قصے ممبر پہ جا کر سنائے۔ ہم کیسے لوگ ہیں! جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے ویسے ہی اے خدا میری روح تیرے لیے ترستی ہے۔ یا رب ہمیں دلوں کو چیرنے والا نہیں بلکہ دل کے زخموں پر مرہم رکھنے والا بنا دے، آمین۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، عورت کے لیے بہترین زیور پردہ ہے، اور پردے دار عورتیں جنت میں میری بیٹی فاطمہ کے ساتھ ہوں گی۔ اللہ عز و جل سے امید اور اچھا گمان ایسی کشتی ہے جو انسان کو مایوسیوں کے سمندر میں ڈوبنے سے بچا لیتی ہے۔ میں نے کبھی خود کو اتنا سمجھدار نہیں سمجھا کہ دوسرے مجھے بے وقوف لگیں۔ میں نے کبھی خود کو اتنا نیک نہیں جانا کہ باقی مجھے گنہگار نظر آئے۔ سچے انسان کو ہمیشہ جھوٹے انسانوں سے زیادہ صفائیاں دینی پڑتی ہے۔ اپنے گھر کی باتیں باہر کے لوگوں کو نہ بتاؤ، تمہاری غیر موجودگی میں لوگ تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ جب سب منہ پھیر لیں تم سے تو خدا کے در پہ چلے جایا کرو، میں یقین سے کہتا ہوں وہ تمہیں تھام لے گا۔ رب فرماتا ہے، تم مانگو تو صحیح، میں دینے کی حد نہ کر دوں تو کہنا۔ اللہ سب کی فیملی کو حفظ و امان میں رکھے، سب کے گھروں کو آباد رکھے، بے چینی کا باعث بننے والے معاملات کو اپنی رحمت سے دور فرمائے، آمین۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جس انسان کو سال بھر میں کوئی تکلیف کوئی رنج نہ پہنچے تو وہ جان لے مجھ سے میرا رب ناراض ہو گیا ہے۔ درگزر کیا کیجیے، یہ روح کے لیے بہترین صدقہ ہے۔ لفظوں کے ساتھ احتیاط برتا کریں، آپ نہیں جانتے وہ کسی کے ذہن میں کب تک اور کتنی دیر گردش کریں گے۔ شاپنگ کے لیے 2000 بھی کم اور آزمائش کے وقت 2000 پر بھی گزارا، یہ صلاحیت قدرت نے صرف عورت کو دی ہے۔ ایک دوست کی گھٹیا سی بات پر میں نے دماغ سے کہا، تمہیں کبھی وقت پر جواب نہیں سوجھتا؟ اس پر دل نے کہا، جو وقت پر جواب نہیں دے سکتے ان کی طرف سے وقت خود جواب دیتا ہے۔ کبھی کبھی ہم غلط نہیں ہوتے، بس ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہوتے جو ہمیں صحیح ثابت کر سکے۔ سادگی ایمان کی علامت ہے اور خاموشی بہترین حکمت ہے۔ اب کسی سے میرا حساب نہیں، میری آنکھوں میں کوئی خواب نہیں۔ غصے میں کبھی بھی اپنی جگہ نہ چھوڑیے، کیونکہ کوئی نہ کوئی آپ کی کمی پوری کر دیتا ہے اور واپسی پر پہلے والی اہمیت نہیں رہتی، پھر چاہے وہ کسی کا مکان ہو، مقام یا دل۔ عقیدوں کا حساب بعد میں کر لیں گے، پہلے ثابت تو کرو کہ انسان ہو۔ ہم کسی کو زبردستی اپنے لیے مخلص نہیں کر سکتے۔ خالی ہاتھوں کو کبھی غور سے دیکھا ہے فراز، کس طرح لوگ لکیروں سے نکل جاتے ہیں۔ کوئی نہیں ہے یہاں اعتبار کے قابل، کسی کو راز بتاؤ گے تو مارے جاؤ گے۔ کچھ لوگوں کا کردار آپ کی زندگی میں اس لیے ہوتا ہے کہ آپ یہ سیکھ لیں کہ ہمیں ان جیسا نہیں بننا۔